बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। विलायत टीवी यूएसए से हेडलाइंस के साथ मैं हूं मोहम्मद सखरैन। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के सरबराह की शिया टारगेट किलिंग के खिलाफ भूख हड़ताल जारी। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा और सिंध असेंबली की डिप्टी स्पीकर सैयदा शहला रजा की भूख हड़ताली कैंप में आमद, मुकम्मल हिमायत का ऐलान। यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान का सऊदी अरब को असलहे की फरोख्त बंद करने का मुतालबा। यूरोपीय पार्लियामेंट में फ्रांस की रुकन मैरी क्रिस्टिन ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि यूरोपीय ममालिक सऊदी अरब के बारे में अपनी पॉलिसियों पर नजरसानी करें। कैथोलिक मसीहों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने कहा है कि इस वक्त मुहाजिरीन खतरे में हैं। आलमी बरादरी को चाहिए कि उनके साथ ताउन करें। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम ने पार्लियामान तहलील कर दी। अब्दुल्ला नसूर की जगह हानी अल मलकी निगरान वजीर आजम मुकर्रर। काबीना का इस्तीफा भी मंजूर। नए इलेक्शन के लिए इंतखाबी कवानीन मंजूर कर लिए गए। तुर्क पार्लियामान के नौमुंतखब वजीर आजम ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया। पार्लियामान के स्पीकर इस्माइल कहरमान की जेर सदारत हुए इजलास में ऐवान में मौजूद 315 अराकीन ने नई काबीना के हक में वोट दिया और 138 ने उसकी मुखालिफत की। माली में अक़वाम मुत्तहिदा की अमन फौज पर हमला, 5 फौजी हलाक हो गए। ये हमला सिवारे शहर के करीब अक़वाम मुत्तहिदा के पीस कीपर्स के बैनुल-अक़वामी दिन के मौके पर हुआ। ऑस्ट्रेलिया में इस्लाम और नस्ल परस्ती मुखालिफ रैलियों में तसादुम। ऑस्ट्रेलियावी मीडिया के मुताबिक इस्लाम मुखालिफ एहतजाज करने वाले अफराद रैली के दौरान मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ नारे भी लगा रहे थे। सऊदी अरब से वाबस्ता मुखालिफिन ग्रोह के वफद के सरबराह मोहम्मद अलूश ने इस्तीफा दे दिया। वाज़ेह रहे कि शामी हुकूमत के मुज़ाकराती वफद के सरबराह बशार उल जाफरी ने जनेवा में एक बयान में कहा था कि सऊदी अरब से वाबस्ता मुखालिफिन के ग्रोह के वफद का सरबराह मोहम्मद अलूश एक दहशतगर्द ग्रोह का कारकुन है। बांग्लादेश में बल्दियाती इंतखाबात के दौरान झड़पों में 12 अफराद हलाक, हजारों जख्मी हो गए। इराकी फोर्सेस दाइश से फलूजा का कब्जा छुड़ाने के लिए शहर में दाखिल हो गई। दूसरी जानिब फलूजा ऑपरेशन के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल वहाब अल सादी का कहना है कि काउंटर टेररिज्म सर्विस, अंबार पुलिस और इराकी फौज ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस को आर्मी एविएशन, इराकी एयरफोर्स और इत्तेहादी अफवाज की फजाई मदद भी हासिल है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि शामी सदर बशार अल असद की बरतरफी ही बहरान शाम का वाहिद हल है। एर्दोगान ने अपने माजी के दावों का इयादा करते हुए शाम की हुकूमत और अवामी जमहूरी इत्तेहाद पर दहशतगर्दों की हिमायत का इल्ज़ाम आयद किया। वेनेज़ुएला में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से 11 अफराद हलाक हो गए। गैर सरकारी तंजीमों का कहना है कि तेल की गिरती हुई कीमतों के बायस पैदा होने वाले मुआशी बहरान के सबब वेनेज़ुएला में जराइम की शरह बढ़ रही है। यूक्रेन के ओल्ड हाउस में आतिशज़दगी से 17 अफराद हलाक हो गए। यूक्रेन की इमरजेंसी सर्विस के सरबराह के मुताबिक इतवार को अलसुबह ओल्ड हाउस से मुल्हिका एक घर में आग लगी, जिसने बाद अज़ां ओल्ड हाउस की इमारत को भी अपने लपेट में ले लिया। 17 अफराद झुलसकर हलाक हो गए। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में अलग अलग दहशतगर्दाना बम धमाकों में 20 से जायद अफराद जाँ भाग, 50 से जायद जख्मी हो गए। अरब लीग ने लीबिया में मुख्तलिफ धड़ों पर मुश्तमिल कौमी हुकूमत को तस्लीम कर लिया। मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में अरब लीग के वज़राए ख़ारजा के इजलास के मौके पर तंजीम के सेक्रेटरी जनरल नबील अरबी ने कहा कि तमाम अरब ममालिक लीबिया में सियासी अमल के हामी हैं। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसील। मजलिस वहदत मुस्लिमीन पाकिस्तान के सरबराह अल्लामा नासिर अब्बास जाफरी ने नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने 17 रोज से जारी भूख हड़ताली कैंप में मुनक़िदा शुहदा कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी मुल्क में सरतान की शक्ल इख्तियार कर गई है, जिसका सद्देबाब किए बगैर मुल्क में अमन व अमान कायम नहीं किया जा सकता। हुक्मरानों ने नेशनल एक्शन प्लान की समत तब्दील करके अवाम की पीठ में खंजर घोंपा है। यही वजह है कि चंद निकात के अलावा नेशनल एक्शन प्लान के तमाम निकात को मुअत्तल कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि उन्हें पता चला है कि शहबाज शरीफ ने हमारे मुतालिबात तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। हम उन्हें बता देना चाहते हैं कि मुतालिबात की मंजूरी तक हम यहीं बैठे हैं। शहबाज शरीफ साहब, आपको हमारे आईनी और कानूनी मुतालिबात तस्लीम करना पड़ेंगे। लोग मुझसे इस्लामाबाद की तरफ आने का पूछते हैं, लेकिन मैं कब तक लोगों को रोक सकूंगा। हम पुरअमन लोग हैं, हमारी तहरीक पुरअमन है। हम कहते हैं कि हमारे मुतालिबात तस्लीम करो। अगर ये तहरीक 100 दिन भी चलानी पड़ी तो चलाएंगे।
शहबाज शरीफ को पंजाब में अजादारों के खिलाफ काटी गई बेबुनियाद FIRs वापस लेना होगी। खुतबा व ज़ाकिरीन पर आयद पाबंदी उठाना होगी। कलअदम जमातों के खिलाफ ऑपरेशन करना पड़ेगा। जब तक हुक्मरानों की गर्दन पर आवाम का पैर ना आए ये टस से मस नहीं होते। भूख हड़ताली मरकजी कैंप में अल्लामा अमीन शहीदी का भी खिताब हुआ और उन्होंने अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती का अज़्म किया। लाहौर धरने में शहादत इमाम हुसैन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान के अलावा दुनिया के बेशतर ममालिक में खुसूसन वाशिंगटन DC में पाकिस्तानी एम्बेसी के बाहर अल्लामा सैयद ज़हीरुल हसन नकवी की ज़ेर क़यादत अलामती भूख हड़ताल जारी है। इस मौके पर उनका कहना था, हमारे जो 10 मुतालबात राजा नासिर साहब ने वहाँ पर जो पेश किए तो वही मुतालबात आज हम इंशाल्लाह एम्बेसडर साहब को जो है पेश करेंगे। हमारे पास रिटर्न हम आपको भी जो है वो देंगे। जहाँ तक ताल्लुक है स्टेट डिपार्टमेंट का या हुकूमत पाकिस्तान हुकूमत यूनाइटेड नेशंस का यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, इस वक्त जो है ना हमारा मेन कंसर्न पाकिस्तानी हुकूमत को बावर करवाना है कि वो पाकिस्तान में शिया जेनोसाइड को रोके। ये मेन मामला जो है ना खुद पाकिस्तान का है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, ये पाकिस्तान का मामला है। लेकिन बहरहाल जहाँ तक जुल्म सितम हो रहा है, डेफिनेटली जो भी इस मामले में सपोर्ट करता है, मे अल्लाह ब्लेस देम। और जो है ना वो हम अगर अगले मरहले में यूनाइटेड नेशन के अंदर हुकूमत यूनाइटेड स्टेट्स को जाकर जो है ना अगर यादाश्त देना पड़ी, उनके साथ रब्ता करना पड़ा, उनको जाकर जो है ना मुतालबात पेश करने पर डेफिनेटली हम करेंगे। इसलिए कि हम यूनाइटेड नेशन के जो है ना वो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स के जो है सिटीजन हैं, हमारे जो अपने हकूक है, डेफिनेटली हम अपनी हुकूमत से जाकर कहेंगे कि जो आप कर सकते हैं प्लीज कीजिए, ताकि जो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत वहाँ पर बैठकर जो है वो हमारे शियों को जो बेदर्दी के साथ जुल्म सितम के साथ कत्ल किए जा रहे उनको रोके। पूरी दुनिया सुन ले और सब सुन ले, अफवाहें फैलाने वाले भी सुन ले। ये कैंप लगा है, हुसैनियों का खेमा लगा है और लगा रहेगा। राजा साहब की आज तबीयत बहुत ख़राब हुई, उन्हें हॉस्पिटल ले गए, अस्पताल से उन्हें घर जाने को कहा गया, लेकिन वो मर्द मुजाहिद वापस यहाँ कुछ देर में आपको नजर आ जाएगा। उसने घर में ठहरने से इनकार कर दिया है और जैसा कि वो पहले भी कह चुका है कि उसके पीछे पूरी एक उसके साथियों की कतार है। ये खेमा लगा हुआ है, हम बैठे हुए हैं, थोड़ी देर में भी भाई साहब इधर आएंगे। हालांकि अब बस आपसे अपील है, दुआ की अपील है, आप लोग दुआ करें कि साबित कदम रहे, उनका साया हमारे सरों पर सलामत रहे, उनकी सेहत अच्छी रहे। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिस पे लोग अपनी दुकानें चमकाएं, अपनी जान को हथेली पे रख के मैदान में आना मर्दों का काम होता है। समझ में आ रही है बात? वो लोग जो अफवाहें फैला रहे हो सुन लो, तुम्हें इमाम ज़मानों को जवाब देना है, तुम्हें अल्लाह को जवाब देना है अल्लाह की बारगाह में। यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान ने मगरबी मुल्कों से मुतालबा किया है कि वो हॉलैंड की पैरवी करते हुए सऊदी अरब को असलहे की फ़रोख्त फौरी तौर पर रोक दें। यूरोपीय पार्लियामेंट के अरकान ने हॉलैंड के इस इक़दाम को रवां साल फरवरी में यूरोपीय पार्लियामेंट के फैसले पर अमल दरामद की जानिब पहला कदम करार दिया है। सऊदी अरब की जानिब से दहशतगर्दी की हिमायत, फांसी की सज़ाओं में इजाफे और जंग यमन में हज़ारों बेगुनाहों के कत्लेआम को यूरोपीय पार्लियामेंट के इस फैसले की वजह बताया जा रहा है। यूरोपीय पार्लियामेंट में फ्रांस की रुकन मैरी क्रिस्टिन ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि यूरोपीय ममालिक सऊदी अरब के बारे में अपनी पॉलिसियों पर नजरसानी करें। उन्होंने कहा कि फ्रांस की हुकूमत ने सऊदी इक़दामात पर आंखें बंद कर रखी हैं। बरतानिया से यूरोपीय पार्लियामेंट के रुकन निकोला जॉन ग्राफमैन ने इस मौके पर कहा कि सऊदी अरब दुनिया भर के दहशत गर्दों का सरपरस्त है और अलकायदा और दाइश जैसे दहशत गर्दों को असलहा फराहम करके इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दे रहा है। कैथोलिक मसीहों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने कहा है कि इस वक्त मुहाजिरीन खतरे में हैं। आलमी बरादरी को चाहिए कि उनके साथ ताउन करे। पोप फ्रांसिस ने कहा कि मुहाजिरीन खतरा नहीं बल्कि खतरे में हैं। आलमी बरादरी को मुहाजिरीन की दिल खोल कर मदद करनी चाहिए। पोप फ्रांसिस ने वेटिकन में सैकड़ों बच्चों के साथ एक इंतहाई जज्बाती मुलाकात की। इस दौरान इन बच्चों में नाइजीरिया से ताल्लुक़ रखने वाला एक ऐसा बच्चा भी शामिल था जिसके वालिदैन यूरोप पहुँचने की कोशिश में समंदर में डूबकर हलाक हो गए थे। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम ने एक फरमान के जरिए पार्लिमान तहलील कर दी है और हानी अल-मलकी को निगरान वज़ीर आज़म मुकर्रर किया है। शाह उर्दन ने वज़ीर आज़म अब्दुल्ला नसूर और उनकी काबीना का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया है। उर्दन के आइन के तहत नए इंतखाबात के इनेकाद से 4 माह कबल हुकूमत वक्त को मुस्ताफ़ी होना चाहिए और उसकी जगह नई काबीना तश्कील दी जाएगी जो इंतखाबात की निगरानी करेगी। उर्दन के सियासी तज्ज़ियाकार मोहम्मद हुसैनी ने बताया कि जब 2 माह कबल नए इंतखाबात क़वानीन मंजूर किए गए थे तो उस वक्त ये हुक्मनामा जारी किया गया था कि नए इंतखाबात सितंबर या नवंबर में होंगे। चुनांचे इससे 4 माह कबल पार्लिमान को तहलील किया जाना ज़रूरी है। तुर्क पार्लिमान के नौ मुंतखब वज़ीर आज़म ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। पार्लिमान के स्पीकर इस्माइल कहरमान की ज़ेर सदारत हुए इजलास में ऐवान में मौजूद 315 अराकीन ने नई काबीना के हक में वोट दिया और 138 ने उसकी मुखालफत की।
بن علی یلدرم کو گزشتہ اتوار کو حکمران AK پارٹی کی کانگریس میں جماعت کا سربراہ منتخب کیا گیا اور یوں وہ ملک کے وزیر اعظم بھی نامزد ہو گئے۔ اب اقتدار سنبھالنے کے بعد ان کی حکومت کے ذمے سب سے بڑا کام آئین میں ترامیم کرانا ہوگا، جس کے تحت ترکی میں پارلیمانی نظام کی جگہ صدارتی نظام رائج کیا جائے گا اور صدر رجب طیب اردوغان کی اقتدار پر گرفت مزید مضبوط ہو جائے گی۔ افریقی ملک مالی کے ایک وسطی علاقے میں ہونے والے حملے میں اقوام متحدہ کے امن قائم کرنے والے 5 فوجی ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ ایک فوجی زخمی ہوا ہے۔ ہلاک ہونے والے فوجیوں کا ٹوگو سے تعلق تھا اور یہ اپنی گاڑی میں موپٹی علاقے میں سفر کر رہے تھے، جہاں بارودی سرنگ سے ٹکرانے سے قبل ان پر فائرنگ کی گئی تھی۔ یہ علاقہ میسینا لبریشن فرنٹ کے مضبوط گڑھ کے طور پر معروف ہے اور اس تنظیم کا تعلق القاعدہ سے بتایا جاتا ہے۔ اسلام پسندوں اور توراق جنگوں کی جانب سے بغاوت کے بعد مالی میں استحکام کے لیے اقوام متحدہ کا مشن 2013 میں قائم کیا گیا تھا۔ ملک کے شمالی اور وسطی علاقوں میں اقوام متحدہ کے امن قائم کرنے والے فوجیوں پر اکثر حملے ہوتے رہتے ہیں۔ ابھی تک کسی بھی گروہ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ آسٹریلیا میں نسل پرستی اور اسلام کے خلاف ریلیاں نکالنے پر متعدد افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ کئی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میلبرن میں 2 مخالف دھڑوں نے ریلیاں منعقد کی تھی۔ اسی دوران ان کے درمیان تصادم ہوا۔ ریلیاں پرامن طور پر منعقد کروانے کے لیے سینکڑوں پولیس اہلکار تعینات کیے گئے تھے۔ ایک ریلی اسلام مخالف تھی، جبکہ دوسری ریلی نسل پرستی کے خلاف منعقد کی گئی۔ تاہم ایک مقام پر دونوں ریلیوں کے شرکاء آمنے سامنے آ گئے، جس کے بعد تصادم میں دونوں جانب سے ڈنڈوں اور پتھروں کا آزادانہ استعمال کیا گیا۔ اسلام مخالف ریلی کے شرکاء کے بینرز پر مہاجرین نہیں، ہمارے گھر ہمارا مستقبل کے نعرے درج تھے، جبکہ نسل پرستی کے خلاف ریلی نکالنے والوں نے نازی گندگی ہماری گلیوں میں کے نعرے لگائے۔ آسٹریلوی میڈیا کے مطابق اسلام مخالف احتجاج کرنے والے افراد اور ریلی کے دوران مسلمانوں اور اسلام کے خلاف نعرے بھی لگا رہے تھے۔ پولیس کے مطابق ریلی میں امن و امان قائم رکھنے کی ضمانت دی گئی تھی، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ سعودی عرب سے وابستہ مخالفین گروہ کے وفد کے سربراہ محمد علوش نے جنیوا امن مذاکرات کی ناکامی پر احتجاج میں اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ سعودی عرب سے وابستہ مخالفین کے گروہ کے وفد کے سربراہ محمد علوش نے جنیوا امن مذاکرات کی ناکامی اور مخالفین پر شامی فوج کے حملوں کے بہانے سے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ علوش نے شام میں امن مذاکرات کے بے نتیجہ ہونے کو اپنے استعفے کی وجہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ مذاکرات بشار الاسد کے بغیر سیاسی اقتدار کی منتقلی کے تعلق سے کسی نتیجے کے حامل نہیں رہے ہیں۔ علوش کا یہ بیان شام کا تختہ الٹنے میں بشار الاسد کے مخالفین اور ان کے ساتھیوں کی عاجزی و ناتوانی اور شامی مخالفین کے درمیان اختلافات گہرے ہونے کا غماز ہے۔ بنگلہ دیش میں بلدیاتی انتخابات کے 5ویں مرحلے کے دوران پرتشدد واقعات میں 2 امیدواروں اور 2 بچوں سمیت 12 افراد ہلاک، جبکہ ہزاروں زخمی ہو گئے۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق بنگلہ دیش میں بلدیاتی انتخابات کا 5واں مرحلہ پہلی مرتبہ پارٹی لائن پر منعقد کیا جا رہا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ہلاکتیں جاما پور، چٹاگانگ، نواکلی، کومیلا، پانچا گڑھ اور ناریان گنج میں ہوئیں۔ پرتشدد واقعات میں ہزاروں افراد زخمی ہیں، جن میں بیشتر گولیاں لگنے سے زخمی ہوئے ہیں۔ 717 یونینز کے تحت 45 اضلاع میں پولنگ کے دوران دھاندلی اور دیگر غیر قانونی عمل کے الزامات کے معاملے پر جھڑپیں ہوئیں۔ عراقی فوج اور دیگر فورسز داعش سے فلوجہ شہر کا قبضہ چھڑانے کے لیے 3 مختلف سمتوں سے شہر میں داخل ہو گئی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق عراقی بری اور فضائیہ کی جانب سے داعش کے زیر قبضہ شہر فلوجہ سے قبضہ چھڑانے کے لیے آپریشن نئے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، جس کے مطابق زمینی فوج بھاری ہتھیاروں سے شہر کی 3 مختلف سمتوں سے داخل ہوئی، جس سے شہر میں داخل ہوتے ہی سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس سے قبل عراقی فورسز نے گزشتہ ہفتے فلوجہ کے گاؤں اور دیہاتی علاقوں پر قبضہ کرنے کے لیے آپریشن کیا تھا، جس میں اسے کامیابی حاصل ہوئی، جو کہ دارالحکومت بغداد سے صرف 50 کلومیٹر دوری پر ہیں۔ دوسری جانب فلوجہ آپریشن کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل عبدالوہاب السادی کا کہنا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم سروس، انبار، پولیس اور عراقی فوج آپریشن میں حصہ لے رہی ہے، جبکہ سیکیورٹی فورسز کو آرمی ایوی ایشن، عراقی ایئر فورس اور اتحادی افواج کی فضائی مدد بھی حاصل ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے فتح استنبول کی 563ویں سالگرہ کی تقریب میں تقریر کرتے ہوئے بحران شام کے سلسلے میں کہا کہ شام کے بحران کا حل بشار الاسد کو اقتدار سے ہٹائے جانے اور دہشت گرد گروہوں کے خاتمے کی صورت میں ہی ممکن ہے۔ اردوغان نے اسی طرح ایران، روس اور امریکہ پر دہشت گردوں کی حمایت اور شامی بچوں کے قتل کا الزام عائد کیا اور کہا، ہم روسیوں، ایرانیوں اور امریکیوں سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بچوں کے قتل سے داعش پر کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ اردوغان نے اپنے ماضی کے دعووں کا اعادہ کرتے ہوئے شام کی حکومت اور عوامی جمہوری اتحاد پر دہشت گردوں کی حمایت کا الزام عائد کیا۔ لاطینی امریکہ کے ملک وینزویلا میں حکام کا کہنا ہے کہ
مسلح افراد کی فائرنگ سے 3 نوجوانوں اور ایک کولمبین شہری سمیت 11 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ حکام کے مطابق ریاست ٹرچیلو میں نامعلوم مسلح افراد نے فائرنگ کرنے سے پہلے ان افراد کو ان کے گھروں سے باہر نکلنے کا حکم دیا۔ اس کارروائی کے بعد حملہ آور گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں پر فرار ہو گئے۔ غیر سرکاری تنظیموں کا کہنا ہے کہ تیل کی گرتی ہوئی قیمتوں کے باعث پیدا ہونے والے معاشی بحران کے سبب وینزویلا میں جرائم کی شرح بڑھ رہی ہے۔ گزشتہ سال وینزویلن آبزرویٹری آف وائلنس نامی تنظیم نے اپنی 2014 کے بارے میں رپورٹ میں کہا تھا کہ پرتشدد واقعات میں 24,980 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ یوکرین کے دارالحکومت کیف میں قائم ایک غیر رجسٹرڈ اولڈ ہاؤس میں آگ لگنے سے 17 افراد جھلس کر ہلاک ہو گئے۔ کیف کے جنوبی علاقے لٹچوکی کے گاؤں مس واقع اولڈ ہاؤس کی 2 منزلہ عمارت میں آتش زدگی کے نتیجے میں 5 افراد شدید زخمی بھی ہوئے۔ یوکرین کی ایمرجنسی سروس کے سربراہ کے مطابق اتوار کو الصبح اولڈ ہاؤس سے ملحقہ ایک گھر میں آگ لگی، جس نے بعد ازاں اولڈ ہاؤس کی عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ جب آگ لگی تو اس وقت اولڈ ہاؤس میں 35 افراد موجود تھے، جن میں سے 17 افراد جھلس کر ہلاک ہو گئے، جبکہ 18 افراد کو عمارت سے نکال لیا گیا ہے، جن میں سے 5 افراد کو زخمی حالت میں فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ عراقی دارالحکومت بغداد میں 2 الگ بم دھماکوں میں 20 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے اور 50 سے زائد زخمی۔ بغداد کے شمال مشرقی علاقے تارمیہ کے بازار میں کار بم دھماکے میں کم سے کم 12 افراد جاں بحق اور 20 دیگر زخمی ہوئے۔ اسی علاقے میں ایک پولیس اسٹیشن کے قریب بھی ایک کار بم دھماکے سے پہلے ہی سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کا یہ منصوبہ ناکام بنا دیا۔ اس واقعے میں سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں نے حملہ آور کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ بغداد کے الشاب علاقے میں بھی ایک کار بم دھماکے میں 8 افراد جاں بحق اور 20 دیگر زخمی ہو گئے۔ عرب لیگ نے لیبیا میں مختلف دھڑوں پر مشتمل قومی حکومت کو تسلیم کر لیا ہے۔ مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں عرب لیگ کے وزرائے خارجہ کے اجلاس کے موقع پر تنظیم کے سیکرٹری جنرل نبیل عربی نے کہا کہ تمام عرب ممالک لیبیا میں سیاسی عمل کے حامی ہیں، مگر عالمی اور علاقائی ممالک کی کوششوں سے فائز السراج کی سربراہی میں قائم کردہ حکومت کو ملک کی نمائندہ حکومت قرار دیتے ہوئے ادھر لیبیا کی عقیلہ صالح کی قیادت میں قائم کردہ پارلیمنٹ اور ان کے وزیر اعظم عبداللہ السنا نے عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل کے نام ایک خط میں قومی حکومت کو ملک کی نمائندہ قرار دینے کی مذمت کرتے ہوئے اسے مسترد کر دیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ولایت ٹی وی USA۔